वहाँ वो उस घर के ऊपर खड़ा हो गया है, लेकिन ये बैतलहम नहीं है। काफ़ी महीने गुजर चुके हैं, शायद वो इस मुकाम से चले गए हों। ये हकीकत में अजीब व गरीब सितारा है। इसे बादलों से ज़्यादा ऊंचा नहीं होना चाहिए। ये वाकई काफ़ी लंबा सफ़र हो गया है और हम तकरीबन इस जगह पर पहुंच चुके हैं। हम आपको तकलीफ़ नहीं देना चाहते, लेकिन हम कई हफ्तों का सफ़र करके इस नए पैदा होने वाले बादशाह को देखने और उसको सजदा करने आए हैं। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? हमने तमाम लोगों के मुक़द्दस सहीफ़े पढ़े हैं। तुम्हारे नबियों ने उसके आने के बारे में पेशनगोइयाँ की हैं, और फिर एक सितारा ज़ाहिर हुआ और हमें यहाँ लाने के लिए हमारी रहनुमाई की। ये अभी भी तुम्हारे घर के ऊपर खड़ा है। हम आजिज़ी के साथ उम्मत के निजात धंधा के लिए ये तोहफे पेश करते हैं। ये कई लोगों का रास्तबाजी की तरफ लाएगा। इस रात खुदावंद ने मजूसियों के साथ रोया में कलाम किया और उन्हें बताया कि वो हीरोवेस को ना बताएं कि उन्हें बच्चा कहाँ मिला, बल्कि अपनी ज़मीन पर वापस जाने के लिए कोई और रास्ता अपनाएं। खुदावंद ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ भी कलाम किया और उसे बताया कि वो मिस्र को भाग जाए, क्योंकि हीरोवेस बच्चे को ढूंढकर मरवाने की कोशिश करने में है। मुशरिक के उन लोगों ने मुझे चक्कर दिया है, वो किसी और रास्ते से अपने घरों को निकल गए। इसका मतलब है कि उनको वो बच्चा मिल गया है और वो उस रास्ते से वापस आने से डरे। मेरे खास दस्ते को बैतलहम भेजो। उन्हें बताओ कि 2 साल से छोटे सारे लड़कों को मार दें। कई बरस पहले नबियों ने ये पेशनगोई की थी कि ये दर्दनाक वाक़या बैतलहम में पेश आएगा। हीरोवेस के मरने के बाद जब यसू 2 बरस का होगा तो खुदावंद ने उनको फिर इसराइल जाने का हुक्म दिया। ये भी बाइबल की पूरी होने वाली पेशनगोई थी। मैंने अपने बच्चे को मिस्र से बुलाया। यूसुफ और मरियम बच्चे यसू को मिस्र ले गए। मुजस्सियों के तोहफों ने उनको सफ़र और वहाँ रहने के काबिल बनाया और वहाँ 2 बरस रहे। जब वो मिस्र से वापस आए तो एक फरिश्ते ने यूसुफ को कहा कि वो एक छोटे कस्बे नासरत को चले जाएं। ये भी एक पेशनगोई की तकमील थी जिसके मुताबिक वो नासरी कहलाएगा। क्या मेरे 5वें मर्द सारा दिन काम करेंगे? आओ और रोटी खा लो। यसू अपने सौतेले बाप के साथ एक बड़ी काम करता था और जिस्म और रूह में भी बढ़ता गया और बहुत अक्लमंद हो गया। जब यसू 12 बरस का हुआ तो यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने घराने के साथ ईद फसह मनाने यरूशलेम गया। वो अपनी एक भेड़ को अपने गुनाहों की माफ़ी की कुर्बानी के लिए साथ ले गए। यसू, तुम भीड़ को काहनों के पास लेकर जाओ। उन्हें कल कुर्बानी से पहले उसकी मंजूरी देनी होगी। हमें रात गुजारने के लिए कोई जगह ढूंढनी होगी। अब्बा जान, क्या मैं यसू के साथ हैकल देखने जा सकता हूँ? कुर्बानी के कई दिनों बाद यूसुफ, मुझे कहीं भी यसू नज़र नहीं आ रहा। किसी ने भी आज सारा दिन उसे नहीं देखा। मेरा ख्याल है हम उसे यरूशलेम में छोड़ आए हैं, लेकिन उसे मालूम था कि हम निकल रहे हैं। मेरा ख्याल था कि वो हमारे किसी रिश्तेदार के पास होगा। हमें वापस जाकर उसे ढूंढना होगा। तुझे ये तौजीबिया बयान करते हुए मोहतात होना होगा। उसके नतीजे में तू कोई गुस्ताखी ना कर बैठे। तुम सब इस बात पर इत्तेफाक करोगे कि मसीह दाऊद का बेटा होगा, क्योंकि नबियों ने ऐसा कहा। तुम भी ये बात मान लोगे कि दाऊद अलैहिस्सलाम ने उससे खुदावंद कहा था, जैसे कि मसीह उसका खुदा था। फिर किस तरह एक ही वक्त में मसीह दाऊद का बेटा और उसका खुदा हो सकता है? फिर उसने जवाब दिया, लेकिन ये तेरा मुफसराना है कि तेरी तशरीह ठीक है। उन सच्चाइयों की गहराई तक जाने के लिए बुजुर्ग ज़्यादा काबिल हैं। या तो कलाम मुक़द्दस सच है या वो गलत है। क्या हम इन बातों पर ईमान रखते हैं जो हमारी रवायात पर पूरी उतरती हैं? वो इधर है। क्या सच हमेशा गहरा होता है? क्या कलाम हमारी समझ बोझ के लिए नहीं दिया गया? लेकिन तुम हर शे हरफ बहरफ नहीं ले सकते। तालमूद बयान करती है, यसू, हमने तुझे हर जगह ढूंढा, तूने हमारे साथ ऐसा क्यों किया? ये हमारे साथ 2 दिनों से है। तुम्हारा बच्चा गैर मामूली बच्चा है।
تم نے مجھے ہر جگہ پر کیوں ڈھونڈا؟ کیا تم جانتے نہیں کہ مجھے اپنے باپ کا کام ضرور کرنا؟ میں نے کبھی ایسا بچہ نہیں دیکھا جو کلام کے بارے میں اتنا جانتا ہو۔ اس بات سے کیا مطلب ہے کہ مجھے اپنے باپ کا کام ضرور کرنا ہے؟ کیا یہ اس کا باپ نہیں جو اس کو ڈھونڈ رہا تھا؟ یسوع اپنے والدین کے ساتھ واپس آیا اور ان کے تابع رہا۔ اس نے بڑی کی دکان میں کام کرنا جاری رکھا اور حکمت اور قدوکات میں بڑھتا گیا، کیونکہ وہ ہمیشہ راست بازی کے ساتھ چلتا رہا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ اچھائی کرتا رہا، اس لیے ہر کوئی اسے پسند بھی کرتا تھا۔ جبکہ اور نوجوان گناہ کرتے تھے، یسوع خدا کی شریعت کے پورے دل سے فرمان برداری کرتا تھا۔ تو ہمیشہ سے بڑا اچھا رہا ہے، اور تیرے جیسا ناصرت میں کوئی اور بڑا ہی نہیں۔ مجھے اس جیسی 6 اور کرسیاں بنا دو۔ یاد رکھیں کہ الیشع نے مریم کے بچے کو جنم دینے سے 6 مہینے پہلے ایک بچے کو جنم دیا۔ فرشتے نے زکریا کو اس کا نام یونا رکھنے کو کہا، اور یہ کہ وہ لوگ کے دلوں میں کو مسیح کی آمد کے لیے تیار کرے گا۔ کئی نبیوں نے 500 برس پہلے اس کی بھی پیشن گوئی کی تھی۔ تم اپنے برے کاموں کو چھوڑو اور خداوند کی فرما برداری کرو، کیونکہ خداوند کی بادشاہت آنے والی ہے۔ اگر تم اپنے دلوں کو مسیح کو قبول کرنے کے لیے تیار کرو گے تو میں تمہیں پانی میں بپتسم دوں گا۔ لیکن ایک شخص میرے بعد آنے والا ہے جو مجھ سے مقدم تھا، کیونکہ اس کا وجود مجھ سے پہلے کا ہے۔ وہ تمہیں بپتسمہ دے گا، مگر پانی سے نہیں بلکہ خدا کے پاک روح کا۔ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے اپنے گناہوں سے توبہ کر لو۔ یونا، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ خدا کے نزدیک ہمارا راست باز ہونے کا معیار کیا ہے؟ اگر تمہارے پاس 2 کرتے ہیں اور کوئی بندہ جس کے پاس ایک بھی نہیں، تو اپنا ایک کرتا اسے دے دو۔ اگر تمہارے پاس خوراک ہے اور کوئی بھوکا ہے تو اسے کھانا کھلاؤ۔ تمام انسانوں سے انصاف کے ساتھ پیش آؤ۔ یونا، ہم جو حکومت میں کام کرتے ہیں، ہمیں خدا کو خوش کرنے کے لیے کیا کریں؟ میں محصول لیتا ہوں اور یہ کسٹم کام کرتا ہوں۔ رشوت نہ لو۔ اپنے عہدے کو کسی سے پیسے ہتھیانے کے لیے استعمال نہ کرو۔ اپنے سارے معاملات میں ایمانداری اور انصاف پسند رہو۔ میں تیرے لوگوں میں تیرے مذہب کا نہیں ہوں، لیکن میں بھی خدا کو خوش کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ جن پر تم حکومت کرتے رہے ہو ان پر ظلم و تشدد نہ کرو، اور چوری نہ کرو، یا اپنے عہدے کو کسی کی رقم یا جائیداد ہتھیانے کے لیے استعمال نہ کرو۔ اپنی کمائی پر صبر کے ساتھ زندگی گزارو۔ بپتسمہ کا لفظ یونانی زبان سے آیا ہے، جس کا مطلب ہے ڈبونا یا داخل کرنا۔ وہ جو میرے بعد آنے والے ہیں مجھ سے زیادہ زور آور ہیں، میں اس کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے لیے لائق نہیں۔ اگر تم توبہ کرو اور ایمان لاؤ تو وہ تمہیں پاک روح سے بپتسمہ دے گا۔ اگر تم اس کا انکار کرو اور گناہوں میں پڑے رہو تو وہ تمہیں ہمیشہ کی آگ میں پھینک دے گا۔ اب گناہ کرنا ختم کرو۔ تو کون ہے جو مسیح کے آنے کا دعویٰ کر رہا ہے؟ تو اپنے بارے میں کیا کہتا ہے؟ میں مسیح نہیں ہوں۔ کیا تو وہ نبی ہے جس کے بارے میں موسیٰ نے کہا تھا، جو آئے گا اور لوگوں کو دوبارہ خداوند کی طرف لے جائے گا؟ نہیں، جیسے یسیہ نبی نے کہا ہے، میں بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہوں تاکہ مسیح کے لیے راہ تیار کروں۔ تجھے کس نے اختیار دیا ہے کہ تم ان لوگوں کو بپتسمہ دے؟ میں صرف ایک پیغام رساں ہوں جو مسیح کے لیے راہ تیار کر رہا ہوں۔ لیکن تم سانپ کے بچے ہو۔ تم سمجھتے ہو کہ تم صرف اس لیے کہ یہودی ہو اور ابراہیم کی اولاد ہو اس لیے تم خدا کی بھی اولاد ہو۔ توبہ نعوذ باللہ۔ تمہیں اپنے غرور اور غصے کے گناہوں سے نجات پانے کی ضرورت ہے۔ اب درختوں کی جڑ پر کلہاڑا رکھا ہے۔ اگر تم اپنے دلوں کو نہ بدلو گے تو تم کاٹے جاؤ گے اور ہمیشہ کی آگ میں پھینکے جاؤ گے۔ یونا تو کہہ رہا ہے کہ مسیح جلد آنے والا ہے، تو اسے کیسے جانے گا جب وہ آئے گا؟ خداوند کے فرشتے نے مجھے بتایا ہے کہ میں جس کے
اوپر خدا کی روح کبوتر کی طرح اتارتا دیکھوں گا، وہی اسرائیل کا مسیح اور دنیا کا نجات دہندہ ہے۔